बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 धुंध के बायस बंद कर दी गई है। तर्जुमान मोटरवे के मुताबिक आवाम की हिफाजत के लिए बंद किया गया है। मोटरवे पुलिस के मुताबिक दौरान सफ़र गाड़ियों में फॉग लाइट्स का इस्तेमाल करें, शहरी गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें, तेज़ रफ्तारी से परहेज़, अगली गाड़ी से मुनासिब फासला रखने की हदायत की गई है। लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 धुंध के बायस बंद कर दी गई है। तर्जुमान मोटरवे के मुताबिक अवामी हिफाजत के लिए इक़दाम उठाया गया है। दौरान सफ़र गाड़ियों में फॉग लाइट्स का इस्तेमाल करें, सफ़र से गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें, जबकि तेज़ रफ्तारी से परहेज़ और अगली गाड़ी से मुनासिब फासला रखने की हदायत। मौसम स्पीड का एक और एजाज वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की काविश रंग ले आई। स्मोग में कमी के लिए पाकिस्तानी तारीख की पहली मसनूई बारिश। लाहौर के तकरीबन 10 इलाकों में मसनूई बारिश बरसाई गई। पहली फ्लाइट में 48 प्लेयर्स फायर किए गए। मोहसिन नकवी का UAE की टीम से इजहार तशक्कुर। बोले अल्हम्दुलिल्लाह पहली मसनूई बारिश के कामयाब तजर्बे से एयर क्वालिटी इंडेक्स लेवल नीचे जाएगा। मसनूई बारिश पर हमारा 1 रुपया भी खर्च नहीं हुआ। अभी तो दूसरा स्पेल लगता है, फिर उस पर इंशाल्लाह बहुत बेहतर है। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने वज़ीर आला ऑफिस में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पहले मिशन में सुबह क्लाउड शेडिंग के लिए 48 फायर किए गए। शादरा और मुरीदके के इतराफ बारिश कराई गई क्योंकि वहाँ मतलूबा बादल और हवा मौजूद थी। हुकूमत का मसनूई बारिश पर कोई पैसा खर्च नहीं हुआ। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने वाजे कर दिया। कहते हैं स्मोक टावर्स भी जल्द नस्ब हो जाएंगे। लाहौर के 10 इलाकों में मसनूई बारिश कराई गई। ये काम आसान नहीं था लेकिन जरूरी था। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने मसनूई बारिश बरसाने पर मुत्तहिदा अरब अमारात की टीम का शुक्रिया अदा किया। कहते हैं मसनूई बारिश मुज़रे सेहत नहीं, ऐसा होता तो दूसरे ममालिक इसका इस्तेमाल न करते। UAE और अमेरिका में भी यही टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हो रही है। वफाकी हुकूमत मसनूई बारिश की टेक्नोलॉजी पर काम कर रही है। आने वाले वक्त में मसनूई बारिश के हवाले से मजीद कामयाबी हासिल होगी। स्मोक के तदारुक के लिए जामे तहकीक की जरूरत है। कैमरामैन साकिब भट्ट के साथ तौकीर अकरम, CT42। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का इकबाल फहमी के फ़रोग़ के लिए मुनफरिद इक़दाम। शायर मशरिक़ से मंसूब तारीख़ी अशिया का म्यूज़ियम बनाने का फैसला। म्यूज़ियम बादशाही मस्जिद के बैरूनी अहाते में कायम किया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने इकबाल फहमी के फ़रोग़ के लिए मुनफरिद इक़दाम उठाते हुए शायर मशरिक़ से मंसूब तारीख़ी अशिया का म्यूज़ियम बनाने का फैसला कर लिया। बादशाही मस्जिद के बैरूनी अहाते में इलामा इकबाल से मंसूब म्यूज़ियम कायम किया जाएगा। मज़ार इकबाल के करीब म्यूज़ियम में शायर मशरिक़ से मंसूब अशिया रखी जाएंगी। मुख्तलिफ मकामात पर मौजूद इलामा इकबाल की ज़ेर इस्तेमाल अशिया एक जगह डिस्प्ले की जाएंगी। वज़ीर आला पंजाब ने शायर मशरिक़ के म्यूज़ियम के क़याम के लिए फौरी इक़दामात का हुक्म दे दिया। मोहसिन नकवी का कहना है नई नस्ल में इकबाल फहमी का शऊर पैदा करना वक्त की ज़रूरत है। वज़ीर आला पंजाब ने मज़ार इकबाल के बैरूनी अहाते में बेहतरीन टाइलें लगाने की हिदायत कर दी। मज़ार इकबाल के लिए आला तरीन रेड सैंड स्टोन और सुपर वाइट मार्बल मुहैया करने के भी अहकामात जारी कर दिए। बादशाही मस्जिद के हुजरों को भी असल हालत में बहाल किया जाएगा। सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू नबील जावेद ने अपग्रेडेशन बारे ब्रीफिंग दी। ब्रीफिंग में बताया गया मज़ार की दाईं जानिब बुक शॉप में शायर मुशरिक़ की तमाम किताबें मौजूद होंगी। सोविनियर और क्राफ्ट शॉप्स भी कायम की जाएंगी। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेरे सदारत इजलास हुआ। मारूफ आर्किटेक्चर नैयर अली दादा, मुनीब इकबाल, इकबाल सलाहुद्दीन, सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, DG वर्ल्ड सिटी अथॉरिटी, सेक्रेटरी औकाफ, इकबाल एकेडमी के सरबरा और मुतलका हुकाम ने शिरकत की। यंग डॉक्टर्स ने 19 रोज से जारी हड़ताल गैर मशरूत तौर पर ख़त्म कर दी। YDA की क़यादत ने जनरल अस्पताल में वज़ीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम के साथ बैठक में कामयाब मुज़ाकरात के बाद हड़ताल ख़त्म करने का ऐलान किया है। YDA के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी के जनरल अस्पताल के दौरे के दौरान उनसे मुलाकात हुई, जिसमें मरीजों की खातिर गैर मशरूत तौर पर हड़ताल खत्म करने का फैसला किया। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की हिदायत पर इजलास की सदारत सूबाई वज़रात डॉक्टर जावेद अकरम और मंसूर कादिर ने की। इजलास में प्रोफेसर डॉक्टर सरदार जफरुल फरीद, प्रोफेसर डॉक्टर नुदरत, DIG ऑपरेशंस लाहौर सैयद अली नासिर रिजवी समेत दीगर ने शिरकत की। इस मौका पर प्रोफेसर डॉक्टर जावेद अकरम ने कहा कि YDA की जानिब से सूबा भर में फौरी तौर पर हड़ताल खत्म करने का ऐलान इंतहाई खुशाइंद और काबिल सताइश है। मंसूर कादिर ने कहा कि डॉक्टर्स ने गैर मशरूत तौर पर हड़ताल के खात्मे का ऐलान करके अच्छा तासुर दिया है। इस टाइम जनरल हॉस्पिटल में मौजूद हूँ, जहाँ पे अभी CM साहब भी तशरीफ लाए थे एक विजिट के सिलसिले में, और उनका ये ख्याल था कि इससे मरीजों को भी नुकसान हो रहा है और आपके जो मुतालबात हैं उनकी राह में भी रुकावट है। तो हम पेशेंट्स के बेनिफिट में और
اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر، اور یہ دیکھتے ہوئے کہ انشاءاللہ آگے جو بھی ڈاکٹرز کے مطالبات ہیں، جو بھی جائز مطالبات ہیں، وہ پازیٹیولی حل بھی کیے جائیں گے۔ سردیوں کی آمد، یخنی اور کارن سوپ کے سٹالز پر شہریوں کا رش۔ سردی کی شدت بڑھتے ہی چکن کارن سوپ کی مانگ میں اضافہ ہو گیا۔ شہری کیسے لطف اندوز ہو رہے ہیں، جان لیتے ہیں ساجد علی سے۔ جی ساجد، آگاہ کیجیے گا۔ اہلیان لاہور فوڈ پوائنٹس کا رخ کرنے کے لیے کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے۔ آج چونکہ تھوڑی سی بارش ہوئی، اس کے ساتھ ہی ساتھ سردی کی شدت میں اضافہ ہوا، تو ہمیں سوپ کی دکانوں پر معمول سے زیادہ رش جو ہے وہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ میں اس وقت چونکہ امر صدو میں ایک لوکل سوپ شاپ پر موجود ہوں، یہاں پر بھی ہمیں معمول سے زیادہ رش جو ہے دیکھنے کو ملا ہے۔ کچھ لوگ میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں اس حوالے سے۔ مجھے بتائیے گا جی، بہت زیادہ سردی ہے، اس کے ساتھ ہی ساتھ سوپ کیسے امتزاج ہے؟ جی سر، بالکل جس طرح آپ کو پتہ ہے سردی کی شدت کافی زیادہ ہو گئی ہے، حکومت نے مصنوعی بارش بھی کروا دی ہے، تو سردی میں ہم اب سوپ اور یخنی کا مزہ لطف اندوز ہو رہے ہیں، تو انشاءاللہ اسی طرح ہی سردی کے مزے۔ آپ نے جانا کہ چونکہ مصنوعی بارش جو ہے اس کے بھی چرچے آپ نے دیکھا یہاں پر ہو رہے ہیں، مصنوعی بارش حکومت کی جانب سے کروائی گئی ہے، سردی کی شدت میں اضافہ ہوا ہے، تو لوگ جو ہے فوڈ پوائنٹس کا رخ کر رہے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ سوپ اور سردی اس کا ایک حسین امتزاج ہے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ اب چونکہ سردی کی شدت میں مزید اضافہ آئے گا، تو لاہوری جو ہے وہ اسی طرح سے مختلف فوڈ سٹالز کا اور سوپ پوائنٹس کا رخ کرتے ہوئے ہمیں دکھائی دیں گے۔ جی ٹھیک ہے ساجد، آپ کا بہت شکریہ۔ ہربنسپورہ چنڈیار روڈ کی سیوریج پائپ لائن ٹوٹ گئی، جبکہ گندا پانی گٹروں سے باہر آنے لگا۔ شہریوں کو مشکلات کا سامنا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ عرصہ 3 سال سے یہاں سیوریج سسٹم خراب ہے۔ مزید کیا کہنا ہے، جان لیتے ہیں طلحہ اشرف سے۔ جی طلحہ، بتائیے گا۔ پورا چنڈیا روڈ پر موجود ہوں، یہاں جو سیوریج کا نظام ہے وہ درم برم ہو چکا ہے۔ یہاں پر جو سیوریج کے پائپ لائن ہے وہ بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، جس کی وجہ سے سیوریج کا گندا پانی روڈ کے اوپر بہنے لگا ہے۔ یہاں پر شہری بھی موجود ہیں، ان سے بھی بات چیت کرتے ہیں۔ بتائیے گا کہ کن مسائل کا سامنا ہے، یہ کب سے اس طرح جو پائپ لائن ہے خراب؟ تقریباً 2-3 سال ہو گئے ہیں بھائی، اس طرح ہی ہیں۔ ایک بارش ہو جائے تقریباً 5-6 دن تو گزرا ہی نہیں جاتا۔ یہ اپنی مدد کے تحت خود ہی ہم نے راستے میں تھوڑی سی مٹی ڈالی ہے، عوام گزر جائے پیدل کے لیے، ٹھیک ہے۔ اور بقایا جیسے بارش ہو جائے 5 دن پانی نہیں، کوئی دیکھتا ہی نہیں ہے۔ جو صفائی کرنے والا محکمہ وہ تو تقریباً ادھر آتا ہی نہیں ہے۔ اپنی مدد کے آپ ہی یہ صفائی وغیرہ خود تھوڑی سی کر لیتے ہیں، ویسے ادھر کوئی بھی نہیں آتا۔ جی بالکل، شہریوں کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ اپنی مدد آپ کے تحت یہاں پر اس کام کو لے کر چل رہے ہیں، جبکہ انتظامیہ کی جانب سے 3-4 سال سے اس سیوریج کا نظام جو کہ مکمل طور پر جو کہ مرمت نہیں کروائی گئی، جس کی وجہ سے جو شہری ہیں ان کو شدید۔ ٹھیک ہے طلحہ، آپ کا بہت شکریہ۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ ڈوگر روڈ ولی پارک کا علاقہ مسائل کا گڑھ بن گیا۔ سہولیات کے فقدان پر مکین سراپا احتجاج۔ انتظامیہ کے خلاف برتن بجا کر شدید نعرے بازی کی گئی، جبکہ علاقے میں گیس ہے اور نہ ہی سیوریج کا کوئی نظام موجود۔ مکینوں کو اذیت ناک مسائل کا سامنا ہے۔ ولی پارک ڈوگر روڈ کا علاقہ پسماندہ جگہ کا منظر پیش کرنے لگا۔ عرصے دراز سے علاقے میں سہولیات کا فقدان ہونے سے مکین، واسا اور سوئی گیس انتظامیہ کے خلاف سراپا احتجاج بن گئے۔ مظاہرین کی جانب سے برتن بجا بجا کر شدید غصے کا اظہار کیا گیا۔ ولی پارک میں گیس موجود نہ ہی سیوریج کا نظام ہے، جس کے باعث مکینوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ مظاہرین کا کہنا تھا 2 سال سے علاقے میں گیس کی بندش ہے، گیس آتی نہیں ہے اور بل ہر ماہ آ جاتا ہے۔ ان کو میں نے کئی دفعہ یعنی کہ کمپلین بھی کی ہے کہ یہ مسئلہ ہمارا جو ہے نا حل کر دیجئے، تو وہ کہتے ہیں کہ اوپر کمپلین کریں۔ میں نے اوپر اپنا کمپلین بھی کی ہے، درخواستیں بھی دی ہیں، تو پھر بھی یعنی کہ ادھر آ کے وزٹ کر کے چلے جاتے ہیں، تو کہتے ہیں ہم نے ادھر کا ہم نے آپ کی جو ہے کمپلین ادھر تک پہنچا دی ہے۔ کافی دیر ہو گئی، ادھر ہم محلے کا گیس نہیں آتی ہے، صبح کے ٹائم بچوں نے اسکول جانا ہوتا ہے، ہمیں سلنڈر لے کے دکانوں پہ جانا پڑتا ہے، تو درخواست بھی کافی دفعہ دی ہے، کوئی ادھر کی بات نہیں سنتا۔ ناقص سیوریج سسٹم کے باعث علاقے میں گندا پانی جمع رہنا معمول بن گیا ہے۔ رہائشیوں کا کہنا تھا تعفن زدہ پانی علاقے میں بیماریاں پھیلا رہا ہے۔ 2001 سے گیس بالکل بند ہے، لگاتار ادھر ہم بل پے کر رہے ہیں اور گیس ہم سلنڈر بھر کے لے کے آ رہے ہیں۔ 2 سال سے لگاتار فری میں ہم بل بھر رہے ہیں، جس کا ہم کو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ یہ گٹر کے جو کنیکشن کا مسئلہ جو ہے وہ الگ ہے، لیکن جو گیس ہے اس کے ہم کس چیز کے لیے بل پے کریں جب گیس ہی نہیں آ رہی۔ علاقے کی ابتر صورتحال پر بے بس مکین نے کہا مہنگائی اتنی زیادہ ہے کہ نقل مکانی بھی نہیں کر سکتے۔ انتظامیہ کو درخواستیں دے دے کر تھک گئے ہیں۔ اعلیٰ حکام علاقے کے مسائل کا نوٹس لیں۔ کیمرامین رانا عظیم کے ہمراہ افشا رضوان، سٹی 42۔ شہریوں کو درپیش مسائل پر یہ رپورٹ دیکھیے۔
इचरा के इलाका सुल्तान अहमद रोड और महबूब स्ट्रीट के मकीन इंतजामी अदम तवज्जो के बाइस बुनियादी सहूलियात से महरूम हो गए। साफ पानी की किल्लत, सीवरेज मसाइल और तबाह हाल गलियों ने मकीनों का जीना मुहाल कर दिया। शहरियों ने आला हुकाम से नोटिस लेकर सुल्तान अहमद रोड, इचरा और महबूब स्ट्रीट में बुनियादी सहूलियात की फराहमी यकीनी बनाने का मुतालिबा किया। सीवरेज का यहाँ पे बहुत मसला है, उसके लिए हमने बहुत सारे मियां उस्मान साहब को भी कहा है, वो हमारे इधर बहुत सारे बाला आए हैं लेकिन कोई काम नहीं हो सका। अभी रिसेंटली यहाँ पे भी इतनी सड़क का बुरा हाल है, ये फिल्टर से टूटियां उतार के पिछले दिनों ले गए हैं। नासिर बाग से मुंसलिक वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट अरसे दराज से बंद पड़ा है। शहरी साफ पानी की सहूलियात से महरूम होने लगे। राहगीरों का पानी की खाली बोतलें वापस ले जाना मामूल बन गया। फिल्ट्रेशन प्लांट बंद होने से नासिर बाग में आने वाले शहरी और बच्चे भी परेशान हैं। शहरियों ने मुतालिबा किया कि वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट जल्द अज जल्द फाल किया जाए। कच्ची आबादी बाजा लाइन के इलाका में क्रिकेट ग्राउंड और पार्क मौजूद ही नहीं। बच्चे रेलवे ट्रैक और चलती सड़क पर क्रिकेट खेलने पर मजबूर हैं। रेलवे ट्रैक और सड़क के अतराफ गंदगी के ढेर भी लगे हुए हैं। नेशनल कॉलोनी फिल्ट्रेशन प्लांट के औकात कार के हवाले से इलाका मकीन परेशान। दिन में सिर्फ 1 घंटे के लिए 2 बार पानी फ्राहम किया जाता है। फिल्ट्रेशन पर लोगों के रश की वजह से लोग साफ पानी पीने से महरूम हैं। मजीद जान लेते हैं इब्राहिम से। जी इब्राहिम, बताइएगा। मौजूद हूँ निश्तर कॉलोनी में, जहाँ पे मौजूद फिल्ट्रेशन प्लांट जो है वो आवाम को रिलीफ पहुँचाने की बजाय जो है वो उनके मसले का सामान बन चुका है, वो उनके मसले का जो है सबब बन चुका है। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है क्योंकि यहाँ पे मौजूद जो फिल्ट्रेशन प्लांट है उसके औकात कार कुछ इस तरह है कि जब यहाँ पर पानी आता है वो सिर्फ 1 से 2 घंटे के लिए आता है और ये फिल्ट्रेशन प्लांट जो है वो तकरीबन दिन में 1 से 2 मरतबा चलता है और यहाँ पर लाइनें लगी होती हैं। लोगों को साफ पानी जो है वो मुहैया नहीं होता। चूँकि यहाँ पे इलाके में काफ़ी ज़्यादा पानी का मसला भी है तो लोग फिल्ट्रेशन प्लांट की तरफ जो है रुख करते हैं ताकि हम साफ पानी हासिल कर सके, लेकिन यहाँ पे जो साफ पानी है वो उनको फराहम नहीं होता और वो घंटों लाइनों में लग के जो है वो वापस चले जाते हैं, जिस वजह से उनको काफ़ी ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है। इसलिए उनका इंतजामिया से अपील करते हुए कहना यह था कि फिल्ट्रेशन प्लांट जो है उसकी बहाली के हवाले से, चूँकि बहाल तो ये है लेकिन उसके औकात कार में तब्दीली के हवाले से कुछ इकदाम किए जाएँ। तकरीबन दिन में 2 से जहाँ पर 1 से 2 मरतबा ये फिल्ट्रेशन प्लांट चलाया जाता है उसको बढ़ाया जाए, तादाद को वो तकरीबन 4 से 5 मरतबा की जाए। मुख्तलिफ औकात कार में तकरीबन जो उसका घंटा भी रखा जाए जिसमें पानी आए वो भी 2 से 3 घंटे हो, ताकि जहाँ पर मौजूद जो इलाका मकीन है वो रिलीफ जो है वो हासिल कर सकें और उनको जो पीने का साफ पानी है वो आसानी मुहैया हो सके और उनकी सेहत भी जो है वो इस हवाले। ठीक है इब्राहिम, आपका बहुत शुक्रिया। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की बंदिश के खिलाफ एहतजाज किया गया, ये रिपोर्ट देखिए। स्टाप आबादी रहमानपुरा में बिजली की मुसलसल बंदिश और हाई वोल्टेज के खिलाफ अहले इलाका ने इख्तिजाजी मुजाहिरा किया। मुजाहिरे की क़यादत जमाते इस्लामी के उम्मीदवार PP 169 अहमद सलमान बलोच ने की। मुजाहिरीन ने लेस्को के खिलाफ नारेबाजी की। अहमद सलमान बलोच का कहना था कि लेस्को इंतजामिया हर दरमी पर उतर आई है और ट्रांसफार्मर का मसला हल नहीं कर रही। पिछले 3 दिन से जो है कि यहाँ पर बिजली का आना जाना जो है कि वो चल रहा था और कल मुसलसल पूरा दिन गुजर गया, आज का भी दिन गुजर रहा है कि बिजली जो है कि यहाँ पर नहीं आई, कि यहाँ के ट्रांसफार्मर का मसला है। कोटला गाजी के रिहायशियों ने भी 4 रोज से बिजली की बंदिश के खिलाफ एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने लेस्को के खिलाफ दिल की भड़ास खूब निकाली। उनका कहना था कि बार बार शिकायत के बावजूद बिजली की सप्लाई बहाल नहीं की जा रही। मुजाहिरीन का कहना था कि इलाके में बिजली ना होने की वजह से पानी की बूंद बूंद को तरस गए हैं। मुजाहिरीन ने मुतालिबा किया कि इलाके की बिजली जल्द बहाल की जाए। शहर की अदालतों में दिन भर होने वाली कार्रवाइयों पर मबनी ये रिपोर्ट देखिए। 9 मई को मुस्लिम लीग नून का ऑफिस जलाने के मुकदमे में मुल्जिमान की जेल से तलबी। ताखीर से पेश करने पर मुल्जिमान के जिस्मानी रिमांड पर कार्रवाई न हो सकी। पुलिस सनम जावेद, साबिक गवर्नर उमर सरफराज चीमा और डॉक्टर यास्मीन राशिद समेत 4 मुल्जिमान को वापस जेल ले गई। 9 मई को गुलबर्ग में पुलिस की गाड़ियां जलाने का मामला। इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने डॉक्टर यास्मीन राशिद की दरख्वास्त जमानत पर प्रोसिक्यूशन से दलाइल तलब कर लिए। मजीद समात 18 दिसंबर तक मुलतवी कर दी। 9 मई को कलमा चौक में कंटेनर जलाने का मामला। इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने 3 मुल्जिमान की बादस गिरफ्तारी जमानत मंजूर कर ली। मुल्जिमान को 2-2 लाख के जमानती मचल के जमा कराने का हुक्म दिया।
जिना हाउस केस में नए मुलजिम की गिरफ्तारी। इंसदादे दहशत गर्दी अदालत ने मुलजिम यार गुल को 3 रोजा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। डिफेंस में कार की टक्कर से 6 अफराद की हिलाकत का मामला। इंसदादे दहशत गर्दी अदालत ने मुलजिम अफनान के जुडिशल रिमांड में 14 दिनों की तौसीह कर दी। पुलिस को मुलजिम की उम्र के तयन के लिए मेडिकल बोर्ड के सामने पेश करने की इजाजत दे दी। जिला कचहरी में पुलिस एहलकारों पर तशद्दुद का मामला। इंसदादे दहशत गर्दी अदालत ने वकील अब्दुल मतीन और मियां मुनीब तारिक एडवोकेट की 4 जनवरी तक उबूरी जमानत मंजूर कर ली। शादी का फर्नीचर नाकिस लकड़ी का तैयार करके देने का मामला। बिलाल फर्नीचर एंड डेकोरेशन सेंटर जौहर टाउन के मालिक के खिलाफ हर्जाने का दावा दायर कर दिया गया। सारिफ अदालत ने दरख्वास्त गुजार के वकील को इब्तिदाई बहस के लिए नोटिस जारी कर दिया। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की सियासी महाज पर बड़ी कामयाबी। साबिक वफाकी वजीर हुमायूं अख्तर खान ने तहरीक इंसाफ को छोड़कर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर ली है। 9 मई के वाकयात की मजम्मत भी कर दी। टाउन में नून लीग, काफ लीग और तहरीक इंसाफ को खैराबाद कहकर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत अख्तियार करने वाले साबिक वफाकी वजीर हुमायूं अख्तर खान को IPP ने सीनियर नायब सदर का ओहदा दे दिया। सरबरा IPP जहांगीर तरीन ने सदर अलीम खान समेत दीगर रहनुमाओं के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि सियासत में पार्टियों से सीट एडजस्टमेंट होती रहती है। नून लीग की दावत पर ही उनके पास गया। हमारा मिशन सिर्फ मुल्क को बहरान से निकालना है। देखें, ये सियासत में जो है एडजस्टमेंट और मेल मिलाप एक बुनियादी हिस्सा होता है इलेक्शन पॉलिटिक्स का ख़ास तौर पे। और मैं गया था वहाँ पे, तो उन्होंने इनवाइट किया था तो मैं गया था और बड़ी अच्छी हमारी तफसीली गपशप भी लगी। हमारा मौक़िफ़, हमारा मिशन सिर्फ ये है कि हम पाकिस्तान को इस बहरान से निकालें, मईशत को हम तरक्की देने में शामिल हों। हुमायूं अख्तर खान ने 9 मई को सानेहा करार देते हुए उसकी भरपूर मजम्मत की। 9 मई के वाक़यात के फौरन बाद मैंने अलहदगी इख्तियार कर ली थी। मैं एक शहीद जर्नल का बेटा हूँ। मेरे लिए मुमकिन नहीं था कि उस दिन जो पाकिस्तान में हुआ, जो शहदा के जो मॉन्यूमेंट्स थे और जो रहायशें थीं जिसमें कम से कम हमारा बचपन गुजरा, हम पले जमे, मेरे लिए मुमकिन नहीं था। अलीम खान का कहना था कि मुस्लिम लीग नून के साथ किसी किस्म का इत्तेहाद नहीं हुआ। अलबत्ता मुज़ाकरात जारी हैं, लेकिन मंतकी अंजाम तक नहीं पहुँचे। अगर हमारा कोई अलायंस होता है किसी भी पार्टी के साथ, और ये सिर्फ यहाँ के लिए नहीं है कि पंजाब के लिए PMLN के साथ बात हो रही है, हमारे सिंध की जो क़यादत है वो सिंध में जो वहाँ की लोकल पार्टीज हैं उनके साथ भी बातचीत कर रही है। हमारे KP में भी हमारे दोस्त जो हैं वो वहाँ की सियासत में इन्वॉल्व होंगे, बलूचिस्तान में होंगे। जहांगीर तरीन का कहना था कि इस मर्तबा वो और उनकी पूरी टीम कुर्बानी देने के मूड में नहीं है। कैमरामैन मकसूद भट्ट के साथ हसन अली, सिटी 42। सीनियर लीगी रहनुमा हाफिज मियां नुमान की ज़ेर सदारत N128 मरकजी दफ्तर में इजलास। N128 में इंतखाबी मुहिम के हवाले से मुशावरत की गई। गुलबर्ग में होने वाले इजलास में यासीन आमिर सोहल, खालिद खोखर और दीगर ने शिरकत की। मेंबर वाल्टन बोर्ड चौधरी इशफाक सेठ इशफाक और शहजादा भट्ट भी मौजूद थे। इजलास में कारकुनान ने कसीर तादाद में शिरकत की। इस मौके पर हाफिज मियां नुमान ने कहा, N128 हल्का मियां नवाज शरीफ को जीत कर देंगे। मियां नवाज शरीफ के अलावा इस मुल्क की तकदीर कोई नहीं बदल सकता। मियां नवाज शरीफ की क़यादत में मुल्क तरक्की करेगा। पासपीडा की 2 रोज़ा ऑटो एक्सपो 2023 इख्तिताम पजीर। नुमाइश में पाकिस्तान ऑटो इंडस्ट्री की मसनूआत डिस्प्ले की गई। पहली नुमाइश में ही कारोबारी बरादरी की दिलचस्पी दीदनी रही। बाग में पासपीडा की 2 रोज़ा ऑटो एक्सपो 2023 खत्म हो गई। एक्सपो के दूसरे और आखिरी रोज भी कारोबारी बरादरी का रश रहा। नुमाइश के मुंतजमीन पैटर्न इन चीफ पासपीडा आबिद हमीद खान, चेयरमैन अहमद फराज सेठी, चीफ कोऑर्डिनेटर नुमाइश इंजीनियर मोहम्मद नदीम, कोऑर्डिनेटर सनाउल्लाह मुगल, आफ्ताब राशिद, इंजीनियर मोहम्मद वसीम यूसुफ समेत दीगर ने नुमाइश का दौरा किया और नुमाइश लगाने वाली बिजनेस कम्युनिटी की काविशों को सराहा और शील्ड्स दी। लोगों का इंटरेस्ट देखें और हर बंदा कह रहा है जी कि ये तीसरे महीने फिर हर तीसरे महीने इसको रिपीट करें, तो इससे अल्लाह ने बड़ा कॉन्फिडेंस दिया है और अल्लाह का हम बड़ा शुक्र अदा करते हैं कि हाँ इस नुमाइश को उन्होंने इतना कामयाब किया। अल्लाह ताला के फजलो करम से ये पाकिस्तान ऑटोमोबाइल स्पेयर पार्ट्स इंपोर्टर्स एंड डीलर्स एसोसिएशन पासपीडा की पहली ऑटो एक्सपो थी और अल्लाह ताला ने इसको बेपनाह कामयाबी से हमकिनार किया। हम जो
چیزیں امپورٹ کر رہے ہیں. ہماری کوشش ہے کہ ہم پاکستان میں وہ مینوفیکچر کریں, پاکستان میں بنائیں, تاکہ پاکستان کی انڈسٹری گرو کرے. گاڑیوں کے اسپیئر پارٹس, ٹریکٹر پارٹس, الیکٹریکل وہیکلز, فین مینوفیکچررز, بائک اسپیئر پارٹس کو بھی نمائش کا حصہ بنایا گیا. منتظمین نے کہا کہ پاسپیٹا کی پہلی آٹو ایکسپو میں 50 اسٹالز لگائے گئے اور توقع سے بڑھ کر کاروباری برادری کا رسپانس ملا. بیسکلی جو زرعی آلات والے ہیں نا, ہمارے جو پارٹیسپیٹ انڈسٹری والے ہیں, انہوں نے زیادہ اس میں پارٹیسپیٹ کیا ہے, اور الحمدللہ اس سے ہماری جو لوکل انڈسٹری, پاکستان کی انڈسٹری, وہ پروموٹ ہوگی. منتظمین کا کہنا تھا کہ نمائش کا مقصد میڈ ان پاکستان مصنوعات کو فروغ دے کر درآمدات کا انحصار کم کرنا ہے. کیمرہ مین ثاقب ملک کے ساتھ شہزاد خان عبدالی, سٹی 42. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ فیروز پور روڈ میں چرچ آف رائل گاسپل میں تقریب کا انعقاد کیا گیا. خواتین سمیت بچوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی. چرچ آف رائل گاسپل میں پاسٹر عارف صادق کی جانب سے منعقدہ تقریب میں نذیر مسیح, آصف عاشق, امجد, پالوس, لیاقت شفیق نے شرکت کی. بچوں کی جانب سے ٹیبلوز بھی پرفارم کیے گئے. تقریب میں سینٹا کلاس کی جانب سے بچوں میں تحائف بھی تقسیم کیے گئے. اس موقع پر ملک کی سلامتی اور ترقی کے لیے دعا بھی کی گئی. آل پاکستان انٹر بورڈ گرلز باسکٹ بال چیمپئن شپ لاہور بورڈ نے جیت لی. چیئرمین لاہور بورڈ سید انصر اظہر اختتامی تقریب کے مہمان خصوصی تھے. نشتر پاک جمنیزیم ہال میں کھیلے گئے ایونٹ میں ملک بھر سے 5 بورڈز نے حصہ لیا. لیگ کی بنیاد پر کھیلے گئے آخری میچ میں لاہور بورڈ نے پشاور کو مات دی. لاہور بورڈ 8 پوائنٹ کے ساتھ وننگ ٹرافی کی حقدار قرار پائی. فیصل آباد بورڈ 6 پوائنٹس کے ساتھ دوسرے, جبکہ مردان بورڈ 4 پوائنٹس کے ساتھ تیسرے نمبر پر رہا. چیئرمین لاہور بورڈ ڈاکٹر سید انصر اظہر اختتامی تقریب کے مہمان خصوصی تھے. اولمپک سالیڈیریٹی باسکٹ بال کوچنگ کورس لاہور میں اختتام پذیر ہو گیا. پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن کے سیکرٹری خالد محمود کی اختتامی تقریب میں خصوصی شرکت. جی سی یو میں ہونے والے 6 روزہ لیول 1 باسکٹ بال کوچنگ کورس میں ملک بھر سے 15 مرد اور خواتین کوچز نے شرکت کی. کورس کی اختتامی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انسٹرکٹر فیبا کے سربین کوچ میلان کا کہنا تھا کہ پاکستان میں باسکٹ بال کے اچھے کوچز ہیں. اس کورس سے ان کی سکلز میں اضافہ ہوگا. سابق فیفا ریفری عیسیٰ خان مرحوم کے نام سے منسوب عیسیٰ خان میموریل فلڈ لائٹس فٹ بال ٹورنامنٹ فیم فٹ بال کلب نے جیت لیا. فائنل میں سنتوش فٹ بال کلب کو شکست. فیم فٹ بال گراؤنڈ کی مصنوعی روشنیوں میں کھیلے گئے ٹورنامنٹ میں شہر کی 80 فٹ بال کلبز اور اکیڈمیز کی ٹیموں نے شرکت کی. فائنل میچ میں فیم کلب نے اعزاز کا دفاع کرتے ہوئے مسلسل تیسری بار چیمپئن ہونے کا اعزاز حاصل کیا. فیم فٹ بال کلب نے سنتوش فٹ بال کلب کو 2 گول سے شکست دے کر میچ اپنے نام کیا. پہلے ہاف میں کوئی ٹیم گول سکور نہ کر سکی, تاہم دوسرے ہاف میں فاتح ٹیم کی جانب سے عبدالکلام اور محمد عباس نے ایک گول سکور کر کے اپنی ٹیم کو فتح دلوائی. انجینئر نذیر احمد فائنل میچ کے مہمان خصوصی تھے. اس موقع پر میاں عباس, ضیاء عارف ڈوگر, سرور ٹیڈی اور تجمل خان سمیت دیگر بھی موجود تھے. فائنل کے مہمان خصوصی انجینئر نذیر احمد نے کہا کہ اس طرح کے مقابلے ہونے چاہیے, نوجوانوں کو صحت مند تفریح کا موقع ملتا ہے. ماشاءاللہ بہت مزہ آیا میچ دیکھ کر. اس طرح کے میچز ہونے چاہیے. یہ کسی بھی قوم کی اگر ایکٹیویٹیز کو دیکھنا ہے, زندہ قوموں کو دیکھنا ہے, تو اس ملک کے گیموں کو دیکھنا چاہیے کہ وہ کتنی گیمز کھیلتے ہیں. ٹورنامنٹ کے چیف آرگنائزر ضیاء عارف ڈوگر اور فیم کلب کے کپتان محمد احسن نے کہا کہ ٹورنامنٹ شاندار رہا. فٹ بالرز کو کھیلنے کے لیے اچھے میچز ملے. بالکل ماشاءاللہ بہت اچھا ایونٹ ہو گیا. ماشاءاللہ آج فائنل تھا, کلوزنگ ہوگی, آپ نے دیکھا ہزاروں لوگ آئے ہوئے ہیں. لاہور شہر میں میلہ لگا ہوا ہے. ہم پورے لاہور کی ٹیمز کو بلاتے ہیں, 70+ ٹیمز کھیلتی ہیں اور اس میں چیمپئن ہونا, جیتنا تو بہت خوشی ہوتی ہے. اختتامی تقریب میں فاتح ٹیم کو 1 لاکھ روپے کیش اور وننگ ٹرافی, جبکہ رنر اپ ٹیم کو 70,000 روپے اور ٹرافی سے نوازا گیا. قدیر خان ٹورنامنٹ کے بہترین کھلاڑی اور محمد ادریس بہترین کوچ قرار دیے گئے, جبکہ قرآن دازی کے ذریعے شائقین میں بھی انعامات تقسیم کیے گئے. کیمرامین محمد ندیم کے ہمراہ رانا اظہر نور, سٹی 42. الائٹ اسکول ڈیفینس ویو کیمپس میں سالانہ سپورٹس گالا کا انعقاد کیا گیا. صدر پنجاب اسمال انڈسٹریز کارپوریشن میاں سعید عثمانی نے خصوصی طور پر شرکت کی. الائٹ اسکول ڈیفینس ویو کیمپس میں سالانہ سپورٹس گالا کا انعقاد کیا گیا. صدر پنجاب اسمال انڈسٹری کارپوریشن میاں سعید عثمانی نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. ڈائریکٹر عبدالرحیم عامر, پرنسپل نعیم احمد, وائس پرنسپل شمشاد علی بھی شریک ہوئے. طلبہ نے تمام صوبوں کے ثقافتی رقص پیش کر کے پاکستان کی ثقافت کو اجاگر کیا. طلبہ نے سائیڈ ریس, ایپل ریس, فراگ ریس, 3 لیگ ریس, سٹیپ ریس اور دیگر کھیلوں میں بھی فن کے جوہر دکھائے. والدین کی بڑی تعداد نے تقریب میں شرکت کی اور اپنے بچوں کی خوب حوصلہ افزائی کی.
So that it is very good opportunity for the kids and as well the parents کہ بچے جو ان سے اپنے پیرنٹس کے ساتھ ایک اچھے ایونٹ پہ اپنا ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں. بہت خوشی ہو رہی ہے, ایسے ایونٹس ہونے چاہیے جو بچوں کو پتہ چلے کہ ہم کچھ کر سکتے ہیں. اور آئی ایم پراؤڈ آف یو الائٹ اسکول اور اسٹاف پہ اور ٹیچرس پہ. میری بیٹی نے بھی پارٹیسپیٹ کیا ہے, ہم اس چیز سے بہت خوش ہیں اور اس اسکول والوں کی طرف سے اس طرح کے ایونٹس ہونے چاہیے. بچوں کے کھیلوں میں پرجوش مظاہرے سے حاضرین نے خوب لطف اٹھایا. کیمرہ مین مقصود بٹ کے ہمراہ اسفا فاطمہ, سٹی 42. یوسی 167 کے سابق چیئرمین مہر ظفر اقبال کی بیٹی فاطمہ ظفر کی شادی کی تقریب سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی اور دلہا دلہن کو مبارکباد دی. یوسی 167 کے سابق چیئرمین مہر ظفر اقبال کی صاحبزادی فاطمہ ظفر کی رخصتی کی تقریب میں سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی. تقریب میں سابق ایم این اے علی پرویز ملک, سابق ایم پی اے چودھری شہباز, سابق ایم پی اے شعیب صدیقی, حاجی لائق نوید بٹ, میاں عمران, ملک جاوید, سعادت علی, نوید بشیر, رانا رفاقت, میاں ویس, ملک عبد الرحمان, خالد بٹ, چودھری عبید اللہ, بلال افضال, مہر بلال ظفر, چودھری اعظم اور دیگر نے شرکت کی. اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے.